यूनाइटेड स्टेट्स, उन्होंने कहा कि जी यूनाइटेड स्टेट्स को रिक्वेस्ट की कि जी बोथ FMS एंड FMF जो है, फॉरेन मिलिट्री सेल्स और फॉरेन मिलिट्री फाइनेंसिंग, दोनों जो है वो पाकिस्तान के लिए बहाल की जाए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अमेरिका जो है वो इस मूड में है कि पाकिस्तान के लिए FMF और FMS दोनों जो है वो बहाल करेगा। एक दरमियान में इन्होंने किया था पिछली हुकूमत के एंड के बाद ख्याल में, वो ये था कि वो जो $450 मिलियन की स्पेयर्स हैं F-16 के। देखिए, द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि अभी हमारे पास कोई ऐसे काबिल जिक्र अमेरिकन हथियार नहीं है। मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन और क्वालिटी वेपन्स अगर हमने लेने हैं तो वो जाहिर है अब अमेरिका की तरफ देखेंगे, लेकिन उधर कोई गुंजाइश नहीं है। जहां तक हमारी IMF के साथ नेगोशिएशंस हैं तो अमेरिका ये कह रहा है कि भाई हम बिल्कुल आपको ये हो जाएगा, मिल जाएगा, रिव्यू कर रहा है IMF, लेकिन जो कंडीशनैलिटीज हैं, जो उन्होंने आपसे कहा है और आपको करना है वो आप करें, सब्सिडीज या कुछ और चीजें जो हैं वो हम उसमें हम इंटरवीन नहीं करेंगे। पहले वाला वो मौसम जो है हमारे और US के रिलेशंस का नहीं है। अब सवाल पैदा होता है कि अब उसके आगे हम किधर जाएं। चाइना इज डेफिनेटली एन ऑप्शन, और चाइना जो है वो भी कोई हमसे नाराज होकर जा नहीं रहा। चाइना हैज थिंग्स लॉन्ग टर्म, और उसने एक अपने स्टेक्स जो हैं वो बहरहाल किए हुए हैं, और पाकिस्तान इस पोजीशन में रहना चाहता है जहां चाहे वो बहुत बढ़ के कुछ इकदाम ना कर सके, लेकिन वो चाइना की भी गुड बुक्स में जो है वो रहे, उसके साथ भी अपने रिलेशंस मैनेज करे। इस वक्त अगर आप देखें तो हमारी तीनों सर्विसेज जो हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, तीनों जो हैं वो प्रीडोमिनेंटली चाइनीज वेपन्स पे शिफ्ट हो गई हैं। अब आर्मी कब से हो रही थी, एयरफोर्स और नेवी अब प्राइमरीली जो है वो कुछ इक्विपमेंट है जो वेस्टर्न यूरोपियन इक्विपमेंट है। अमेरिकन अब एयरफोर्स के पास वो F-16 पड़े हैं, उसके अलावा 40 F-16, उसके अलावा हमारा जो जिसे कहते हैं ना एयरफोर्स की जबान में मेन स्टे, वो अब मेन स्टे हमारा JF-17 थंडर है। और अभी जब गए थे जनरल आसिम मुनीर गए थे तो मजीद डिफेंस कोऑपरेशन की बात हो रही थी। और चाइना का मजा यही है कि ये वो एक मुल्क है जो कि कोई शर्त नहीं लगाता, ये नहीं करता कि इसके खिलाफ इस्तेमाल करो, इसके खिलाफ इस्तेमाल ना करो। वेस्टर्न यूरोप के साथ अभी आप ये देखें कि जो 8 सबमरीन्स का हमने ऑर्डर दिया है चाइना को, उसमें हमारी फरमाइश रही थी कि जर्मन इंजन्स यूज हों, तो हल बल वगैरह को कट गए थे, लेकिन जर्मनी ने फिर इनकार कर दिया कि भाई इन सबमरीन्स में हमारे इंजन्स इस्तेमाल नहीं होंगे। तो क्लियरली वेस्टर्न यूरोप इज टेकिंग अ पोजीशन, और अगर पाकिस्तान ने अपनी ट्रेडिशनल पॉलिसी मेंटेन करनी है तो फिर जाहिर है चाइना इज एन ऑप्शन दैट इज देयर। पाकिस्तान आई डोंट थिंक कि इस वक्त अफोर्ड कर सकता है कि इस तरफ जाए या उस तरफ जाए, तो ये यूं ही चलेगा। और आई थिंक आयशा मैं आपको यहाँ पे रोकूंगा जरा। ये अफोर्ड तो बिल्कुल नहीं कर सकता, यही बात हम कह रहे थे कि हमारी जो सिचुएशन है फाइनेंशियल और दीगर। लेकिन आपने देखा कि जनरल बाजवा ने तो बड़े क्लियरली वेस्ट के साथ ताल्लुकात को रिपेयर करने की कोशिश की। उसका बल्कि जब ये वोट ऑफ नो का पिछले साल की बात है, मार्च अप्रैल की बात है, बड़ा खुल के उन्होंने कहा कि अमेरिका हमारा एलाई है इतने सालों से, और इमरान खान कह रहे थे कि साजिश हो रही है, साइफर आ गया, खत आ गया है। जनरल बाजवा कह रहे थे कि जी अमेरिका हमारा इत्तेहादी है, फिर एंटी अमेरिकनिज्म की हवा दी गई। अब PTI ने यूटर्न लेके दोबारा अमेरिका में लॉबिंग कर रही है। तो जो पाकिस्तान की मिलिट्री एलीट है, आप ये बताइए कि क्या उनका 1950 से बड़ा क्लियर प्रो वेस्ट अलायंस है? मैं आपके इस शो से पहले मैं नादिया और हसन को ये बता रहा था कि देखिए जो पाकिस्तान की अशराफिया है ना, चाहे वो मिलिट्री हो या सियासी हो या ब्यूरोक्रेटिक हो, वो मगरिब में ही उनके बच्चे भी वहीं पढ़ते हैं, उनकी जायदादें फ्लैट्स भी वहीं हैं,
ان کے جو کیا سے بولتے ہیں پرانے لنکس نئے لنکس، ان کی ٹریننگ، ان کی ایجوکیشن. دیکھیں نا شنگھائی، یہ ہمارے حسن ایوب خان صاحب بھی بڑی ٹریول کرتے ہیں، یہ کبھی میں یہ لگاتے ہیں جی میں امریکہ میں ہوں، لندن میں ہوں، میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ شنگھائی میں ہوں، میں بیجنگ میں دیکھو کھڑا ہوں بازار میں. تو یہ میں آپ کو نہیں کہہ رہا، ان جنرل میں خود امریکہ میں موجود ہوں، عائشہ لندن میں ہے. ہم بھی آپ ہمیں کہہ سکتے ہیں کہ ہم بھی اسی طبقے کا انٹلیکچوئل طبقے کا حصہ ہے کہ ہم بھی نہیں جاتے کسی چائنیز پروونس میں. تو عائشہ مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ شفٹ ہو رہی ہے آپ کے نزدیک؟ حالات شفٹ کر دیں گے ملٹری ایلیٹ کی جو پرو ویسٹ ایک لیننگ رہی ہے تاریخی؟ ایک تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں رضا کہ ہماری جو ایلیٹ ہے پولیٹیکل اینڈ ملٹری، دیکھیں نا ہمارا ایک 3 دفعہ کا پرائم منسٹر جو ہے وہ یہاں بیٹھا ہے لندن میں بیٹھا ہے. بالکل. ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ابھی چلا گیا ہے اپوزیشن میں، اس کی فیملی یہاں بیٹھی ہوئی ہے، عمران خان صاحب کی. اور اب تو عمران خان کے نام کے جسے کہتے ہیں نا ٹرک آرٹ، وہ بھی آپ کو یہاں ہائی ویز پہ نظر آ جاتا ہے. سو دیکھیں بات یہ ہے کہ اسی بنیاد پہ ویسٹ کمفرٹیبل ہے. ویسٹ کی اپروچ اس وقت یہ ہے کہ ٹھیک ہے پاکستان کے جو ملٹری اینڈ پولیٹیکل ایلیٹ ہے اس کی اتنی انویسٹمنٹ ہے ویسٹ میں کہ وہ اب اس سے ایک طرف جا نہیں سکتے. وہ کہتے ہیں جناب ہماری سافٹ پاور ہے as far as پاکستان is concerned. لیکن مسئلہ یہ ہے اور لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ نے ہندوستان کے ساتھ جنگیں ونگیں لڑنی ہے اور آپ نے ایک پوزیشن اپنی اسٹرانگ دکھانی ہے تو اس میں آپ کے پاس آپشن سوائے اس کے رہ نہیں جاتا چائنا کے علاوہ. ہاں. تو اس میں مشکل یہ پڑی ہوئی ہے. دیکھیں ایک بات بالکل پکی آپ کر لیں کہ اب پیسے ویسے خیرات جو ہے نا ویسے اب وہ نہیں آئے گی. چینجز کریں گے اگر پاکستان اپنی کریڈیبلٹی دکھاتا ہے، اپنی سکلز دکھاتا ہے. امریکہ کا مسئلہ دیکھیں اس وقت یہ ہے، چائنا کا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی انڈیا کی پاپولیشن جو ہے وہ سرپاس کر گئی ہے چائنا سے اوپر چلی کو، گئی ہے. رائٹ. اب جب چائنا کی پاپولیشن جو ہے اولڈ پاپولیشن، بوڑھے لوگ جو ہیں وہ زیادہ بڑھیں گے اور ان کے ہاں لیبر کا ان کے ہاں بھی مسئلہ آئے گا. آج نہیں، آج سے اگلے 10 سالوں میں. تو وہ مائگریشن کی پالیسی کو شاید وہ ریوائز کریں اور کھولیں. آج کا چائنا جو ہے مائیگرنٹس کے لیے یوں نہیں کھلا جیسے کہ ویسٹ کھلا ہے. لوگ چلے جاتے ہیں، نوکریاں مل جاتی ہیں، پڑھنے جاتے ہیں، رک جاتے ہیں. یہ چیز جو ہے چائنا میں کی اوور آل پالیسی اس کو الاؤ نہیں کرتی. جب ہوگا تب دیکھیں گے. لیکن جو جسے کہتے ہیں نا پیپل ٹو پیپل انٹریکشن میں ابھی بھی ویسٹ جو ہے وہ ہمارے لیے ضروری ہے.